हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तकरीबन 1450 साल पहले हमें प्रैक्टिकली जो है वो अपनी ज़िंदगी के अंदर उन्होंने करके ये चीज़ दिखाई थी और ये चीज़ हमें बताई भी थी कि सड़ा हुआ खाना जो है वो एक मुसलमान जो है वो नहीं खाता है। उन्होंने कभी बासी रोटी नहीं खाई। जब वो खाना खाते थे, रोटी खाते थे, तो खाना और पीना वो मिक्स नहीं करते थे। खाना अलग चीज़ है और पीना अलग चीज़ है। खाने में आप खजूर खा सकते हैं, आप चावल खा सकते हैं, आप रोटी खा सकते हैं, आप मीट खा सकते हैं। उसी तरीके से पीने की चीज़ों में आप पानी पी सकते हैं, आप दही पी सकते हैं, आप लस्सी पी सकते हैं, आप दूध पी सकते हैं। और इसी तरीके से जो है वो डिस्क्रिप्शन इन चीज़ों की है जो हमारे पास हलाल चीज़ें जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई भी, ख़ुद भी उन्होंने हलाल चीज़ें खाकर हमें दिखाई। और उसके अलावा भी जो वो चीज़ें नहीं खाते थे उनके अलावा भी जो है कुछ चीज़ें जो हैं जो अल्लाह ताला ने ख़ुद उनको बताया कि ये सारी चीज़ें जो है वो हलाल हैं, जो हम खा सकते हैं और वो भी खा सकते हैं। अब कुछ खाने जो है वो एरिया के हिसाब से होते हैं। कुछ अरब में कुछ चीज़ें जो होती हैं वो अरब के लोग खाते हैं, कुछ सारी चीज़ें बाकी वर्ल्ड के हिस्सों के अंदर होती हैं, वो चीज़ें वहाँ की होती हैं और वो वहाँ के लोग जो है वो खाते हैं उन सारी चीज़ों को। तो जब वो कोई चीज़ जो है वो खाते थे, चाहे रोटी खाते थे, जौ की रोटी, और वो ताज़ी बनाकर रोटी जो है वो उसी टाइम पे खाते थे, गरम गरम रोटी उसी वक्त में जो है वो खाते थे, नहीं तो नहीं खाते थे, वो रोज़ा रखते थे। उसी तरह से वो जब दूध पीते थे तो दूध के साथ वो कोई चीज़ नहीं खाते थे, और जो रोटी खाते थे वो खाली रोटी खाते थे, उसके साथ कोई चीज़ जो है वो मिक्स नहीं करते थे। जैसे आजकल हम लोग रोटी खाएंगे उसके साथ तरह तरह के सालन जो है हम मिलाते हैं, तरह तरह की चटनियाँ मिलाते हैं, दूध मिलाते हैं, दही मिलाते हैं, पता नहीं क्या क्या चीज़ें जो है वो हम लोग मिक्स कर देते हैं। खाने को पीने के साथ जो है वो हम लोग मिक्स करते हैं। और खजूर खाते थे, उसके अलावा और कुछ नहीं खाते थे। उसी तरीके से एक मशहूर रेसिपी जो है वो तलबीना है, जो कि गेहूं की बनाई जाती हैं, वो खाते थे। अच्छा, कद्दू जिसे हम कहते हैं वो उनकी पसंदीदा खाने थे। दूध उनका पसंदीदा खाना था। पानी जब पीते तो पानी के साथ कुछ नहीं खाते थे, दूध पीते दूध के साथ कुछ नहीं खाते थे, रोटी खाते थे उसके साथ कुछ नहीं मिक्स करते थे, गोश्त खाते थे तो खाली गोश्त खाते थे, उसके साथ और कोई चीज़ जो है वो मिक्स नहीं करते थे। और जब खाना वो बनाते थे उतना खाना जो है बनाते थे जितना वो खा सकते हैं, और कभी उन्होंने जो है वो पेट भर खाना भी नहीं खाया है। वो गुंजाइश रखते थे, आधा पेट खाली रखते थे और आधा खाते थे। और आमतौर से वो ज़्यादातर रोज़ा ही जो है वो रखते थे। उसी तरीके से बाकी जितने भी सहाबी हैं उन सभी सहाबियों ने जो है ये सारी चीज़ें जो है वो उनकी ज़िंदगी से जो है वो नकल की हैं, उनको देख के जो है वो अपनी ज़िंदगियों में जो है वो अपनाया है। और उन लोगों ने जो है उस दीन की उन सारी बातों को जो है वो आगे फैलाया है। कुछ सारी चीज़ें जो है उनकी ज़िंदगी में उनसे देखकर जो है वो सहाबियों ने की हैं और उनके ज़रिए से आगे हम तक पहुंची हैं। और कुछ चीज़ों का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ाबिता तौर से उनको करने के लिए, खाने के लिए, पीने के लिए हुक्म दिया है, और वो सारी चीज़ें वो खुद भी करते थे और लोगों को जो है वो हुक्म भी देते थे करने के लिए।
اور وہ ساری چیزیں بھی جو ہے وہ ہمارے پاس آیا ہیں. آج ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں آج کس طریقے کے کھانے جو ہے وہ مل رہے ہیں، کس طریقے سے سڑے کھانے مل رہے ہیں. پیکڈ کھانے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کب پیکڈ کیے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ملا ہوا زہر جو اس کی جو لائف بڑھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، وہ ہماری صحت کے لیے جو ہے وہ فائدہ مند بالکل نہیں ہوتا ہے. صرف اور صرف وہ ساری چیزیں جو ہے وہ نقصان دہ ہوتی ہیں. تازہ کھانے کے جو ہے وہ بڑے فائدے ہیں. تازہ کھانوں سے انسان جو ہے وہ صحت مند ہو سکتا ہے. اور جو سڑے ہوئے کھانے ہیں آج پہلے زمانے کے اندر جو ہے وہ لوگ اسی طرح کے کرتے تھے کہ وہ لوگ کھانے کو پینے کے ساتھ مکس نہیں کرتے تھے. تازہ کھانا بناتے تھے، اتنا ہی بناتے تھے جتنا جو ہے وہ کھا سکتے تھے. آج کل ہفتے 10 دن کے لیے، ہفتوں کے لیے جو ہے وہ کھانے بنا کے رکھے جاتے ہیں اور ان کو فریز کر کے رکھا جاتا ہے. اور اس طریقے سے بیماریوں کو جو ہے لوگ مول رہے ہیں. اور آج کل کے دور کے اندر جو ہے وہ طرح کی بیماریاں جو ہے وہ سماج کے اندر پھیلی ہوئی ہیں. اور وہ ساری بیماریاں جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ساری انہی چیزوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. جو چیزیں ہم سڑی ہوئی کھاتے ہیں، چاہے وہ گوشت کھائیں، چاہے وہ چاول ہوں، چاہے وہ اور بھی طریقے کی ضیافتیں آپ کے سامنے ہوں جن کو فریز کر کے رکھا جاتا ہے. بڑی دیر کے لیے ان کو جو ہے وہ فریز کر کے جو ہے وہ رکھا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے کیونکہ ان کی کیمیکل پراپرٹیز بھی جو ہے وہ چیز ہو جاتی ہیں جب ان کو دوبارہ سے گرم کیا جاتا ہے. اور جب ان کو کیمیکل جو ہے وہ لگایا جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کی لائف ایکسٹینڈ ہوتی ہے، لیکن اس سے صحت کے اوپر جو ہے جو منفی اثرات پڑ رہے ہیں اور اس کی طرف جو ہے وہ کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے. اس لیے آج کے دور کے اندر بڑی بیماریاں جو ہے وہ اس سماج کے اندر جو ہے وہ پھیل چکی ہیں. اور ان ساری چیزوں کا ہم سب کو جو ہے وہ دھیان رکھنا پڑے گا. اچھے سے اچھا کھانا جو ہے ہمیں کھانا چاہیے، کیونکہ انسان جو ہے وہ اپنے پیٹ کے لیے سب کچھ کرتا ہے اور اس کے بعد میں جو ہے اتنی محنت جو ہے وہ کرتا ہے تاکہ وہ اچھا کھانا کھا سکے، اچھا اپنے گھر والوں کو اچھا جو ہے وہ کھلا پلا سکے، اچھی چیزیں جو ہے ان کو مہیا کر سکے. لیکن جب ہم اتنی محنت کر کے جو ہے اپنے گھر والوں کو یہ سڑی ہوئی چیزیں کھلائیں گے، یہ سڑا ہوا زہر جو ہے وہ کھلائیں گے، تو اس سے جو ہے وہ نقصانات ہیں. اور دوائیوں کے اور خرچے بھی جو ہے وہ بڑھیں گے آپ کے، اور آپ جو ہے وہ پوری طریقے سے جو ہے وہ پریشان ہوں گے. اور ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہے وہ پریشان ہیں آج کے دور کے اندر. ہسپتالوں میں ہیں، پرائیویٹ ہسپتالوں میں ہیں، گھروں کے اندر بیمار ہیں، طرح کی بیماریوں میں جو ہے وہ مبتلا ہیں. وہ یہی کارن ہے کہ لوگ جو ہے وہ کھانے سے جو ہے وہ پرہیز نہیں کرتے ہیں اور وہ چیزیں کھا رہے ہیں جو انہیں جو ہے نہیں کھانا چاہیے تھا. دوستو، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے فرینڈ کے ساتھ. اگر آپ یوٹیوب کے ذریعے سے دیکھنا تو یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہو. اور فیس بک کے ذریعے سے اگر دیکھ رہے ہیں تو ضرور جو ہے وہ فالو کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں. بہت بہت شکریہ.